Good morning, my dear students. Welcome to the Urdu class of class 7. As you know, student, we have completed our lesson number 5 and today we will study lesson number 6. तो सबसे पहले बच्चों अपना लेसन नंबर 6 ओपन कीजिए। ये है आपका लेसन नंबर 6 हफ्ते के दिन। तो इसमें सबसे पहले हम ऊपर लिखे हुए अल्फाज पढ़ेंगे। तो पहला है वाजिद, फिर हामिद, फिर खुश, फिर छुट्टी और फिर नाम। अब हम इसकी रीडिंग करेंगे। वाजिद और हामिद दोनों भाई हैं। दोनों साथ साथ एक ही स्कूल में पढ़ते हैं, साथ साथ स्कूल जाते हैं और साथ साथ घर को वापस आते हैं। एक दिन वाजिद और हामिद पढ़ कर आए। इस दिन दोनों भाई कुछ ज़्यादा ही खुश नज़र आ रहे थे। अम्मी ने उन्हें देखकर वाजिद से पूछा, वाजिद बेटे आज बड़े खुश नज़र आ रहे हो, क्या बात है? हाँ अम्मी, खुश होने की तो बात ही है। कल से एक हफ्ते के लिए स्कूल की छुट्टी हो रही है ना, वाजिद ने अम्मी से कहा। अम्मी ने फिर वाजिद से पूछा, अच्छा तो ये बताओ एक हफ्ते में कितने दिन होते हैं? 7 दिन, वाजिद ने जवाब दिया। अब बच्चों नेक्स्ट पेज पर देखते हैं। क्या दिनों के नाम बता सकते हो? अम्मी ने पूछा। हाँ अम्मी, इस तरह हैं दिनों के नाम, शनिचर, इतवार, पीर, मंगल, बुध, जुमेरात, जुमा, वाजिद ने कहा। ठीक बताया बेटे, और मेहनत करो और नाम ऊंचा करो। वाजिद की अम्मी ने उसके साथ साथ उसे बहुत सी दुआएं भी दी। तो बच्चों ये था हमारा सबक 6 हफ्ते के दिन। अब हम इसमें पढ़ेंगे इसके अल्फाज मानी। अल्फाज मानी आपको अपनी नोटबुक में जैसे आप करते हैं उर्दू का अल्फाज और इंग्लिश का मानी वो लिखना है। तो पहला है भाई, एक ही बाप के बेटे, ब्रदर, ज़्यादा खुशी में बहुत बढ़ जाना, टू मच चेयरफुल। एक हफ्ते के लिए स्कूल की छुट्टी हो रही है, यानी स्कूल एक हफ्ते के लिए बंद हो रहा है। द स्कूल इज़ क्लोज फॉर ए वीक। जवाब, किसी सवाल के जवाब में कही जाने वाली बात, आंसर। घर को वापस आना, घर के लिए लौट कर आना, टू रिटर्न टू द होम। दिनों के नाम, हफ्ते के 7 दिन, संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे। तो बच्चों ये आपका जो था ये वर्ड मीनिंग है। अब हम इसके देखेंगे तज्जियाती महकमा समरेटिव असेसमेंट। दर्जा झेल सवालात के लिए सही मुतबादिल का इंतखाब करके सही का निशान लगाइए। दोनों भाइयों के नाम हैं। तो दोनों भाइयों के नाम हैं, एक तो दिया है शकील और हमीद, फिर दिया है वाजिद और हामिद, और फिर है माजिद और साजिद। तो इसमें जो है सेकंड वाला ऑप्शन हमारा सही है। फिर है दोनों भाई किस तरह स्कूल जाते हैं और आते हैं, अलग अलग, एक आगे पीछे या साथ साथ। तो इसमें थर्ड वाला ऑप्शन सही है, साथ साथ। फिर है आपका जीम, अम्मी ने किससे पूछा, हामिद से, राशिद से या वाजिद से? तो अम्मी ने वाजिद से पूछा था। अब देखिए बच्चों नेक्स्ट पेज पर देखते हैं। इस पेज पर आपके सबसे पहले हैं सही कौल के आगे, यानी कि सही कौल के सामने सही और गलत के सामने गलत का निशान लगाइए। दोनों भाई अलग अलग स्कूल में पढ़ते हैं, तो ये हमारा रॉन्ग है क्योंकि दोनों भाई एक ही स्कूल में पढ़ते हैं, तो यहाँ पे हम क्रॉस लगाएंगे। दूसरा है उस दिन दोनों भाई कुछ ज़्यादा ही खुश नज़र आ रहे थे, ये बात सही है, तो यहाँ पे हम सही का निशान लगाएंगे। फिर है स्कूल में छुट्टी नहीं हो रही थी, तो ये बात गलत है, स्कूल में छुट्टी हो रही थी, तो यहाँ पे क्रॉस लगाएंगे। फिर है आपका अम्मी ने सारी बातें वाजिद से पूछी, तो अम्मी ने सारी बातें वाजिद से ही पूछी थी। फिर है वाजिद कोई भी सही जवाब ना दे सका, तो ये बात
غلط ہے کیونکہ واجد نے جو بھی جواب تھے وہ سب صحیح دیے تھے۔ اب ہے بتائیے کس نے کہا، کس نے کہا، اب یہ بات جو کہی گئی ہے وہ کس نے کہی ہے؟ آج بڑے خوش نظر آ رہے ہو، کیا بات ہے؟ تو یہ بات کہی تھی امی نے۔ پھر ہے خوش ہونے کی تو بات ہی ہے، یہ کس نے کہا تھا؟ یہ کہا تھا واجد نے۔ پھر ہے ہمارا 7 دن، یہ کس نے کہا تھا؟ یہ کہا تھا واجد نے۔ اور یہ اور محنت کرو اور نام اونچا کرو، یہ ہم کہا تھا امی نے۔ اب بچوں اس کے سوال جواب ہیں، درجہ ذیل سوالات کے مختصر جوابات لکھیے۔ ایک ہفتے میں کتنے دن ہوتے ہیں؟ تو ہم لکھیں گے ایک ہفتے میں 7 دن ہوتے ہیں۔ پھر ہے اسکول کی چھٹی کتنے دنوں کے لیے ہو رہی تھی؟ اسکول کی چھٹی 1 ہفتے کے لیے ہو رہی تھی۔ دونوں بھائی ایک دن کہاں سے آئے تھے؟ تو دونوں بھائی ایک دن پڑھ کر اسکول سے آئے تھے۔ پھر ہے امی نے آخر میں کیا کہا؟ تو امی نے آخر میں کہا اور محنت کرو اور نام اونچا کرو، ساتھ ہی بہت سی دعائیں بھی دیں۔ تو انہوں نے جو ہے اپنے بچوں کو دعائیں دی تھی اور یہ کہا تھا اور پڑھو اور نام اونچا کرو۔ اب بچوں دیکھیے نیکسٹ پیج پر دیکھتے ہیں اگلی ایکسرسائز، یہ ہے ہماری لفظوں کی مشق۔ تو بچوں یہ جو لفظوں کی مشق ہے یہ ہم اپنی کاپی میں کرتے ہیں۔ اس میں 2 سوال ہیں، ایک حروف جوڑ کر الفاظ بنائیے، دوسرا ان لفظوں کو لکیر کے ذریعے ان کے متضاد سے ملائیے۔ تو پہلے یہ والا کوشچن کرتے ہیں۔ پہلے واو فے تے ہے فے تے اور ہے تو بنا ہفتہ۔ پھر ہے سین نون چھوٹی اے چے اور رے تو سنیچر۔ پھر ہے جیم میم این رے الف اور تے تو جمعرات، اور میم نون غنہ گاف اور لام منگل۔ اب ہم جو ہے ان کی میچنگ کریں گے۔ تو خوش کا ہے ناخوش، آج کا کل، ٹھیک کا غلط اور اونچا کا نیچا۔ تو یہ دونوں سوال آپ کو اپنی کاپی میں کرنے ہیں۔ اب ہے آپ کا قواعد زبان۔ متضاد کیا ہوتے ہیں؟ تو جو لفظ معنی کے لحاظ سے ایک دوسرے کی ضد پر ہوتے ہیں وہ متضاد الفاظ کہلاتے ہیں، جیسے رات دن، اچھا برا وغیرہ۔ ضد پر ہونا یعنی کہ الٹا ہونا۔ اور دوسرا ہم معنی لفظ یعنی کہ سینونیمز جو ہوتے ہیں وہ لفظ جو الفاظ ایک جیسے معنی رکھتے ہیں انہیں ہم معنی الفاظ کہا جاتا ہے، جیسے رات کو شب کہتے ہیں، دن کو یوم، پانی کو آب۔ تو یہ آپ کے ہم معنی الفاظ ہیں، یہ بچوں آپ کو یاد کرنا ہے۔ اب آپ کا ہے تشکیلی یا توضیحی محکمہ، اس میں دنوں کے نام آپ نے پڑھ لیے ہیں، یہاں ان کے نام کو ترتیب سے لکھیے۔ تو بچوں ترتیب سے جو ہے ہم نام لکھیں گے تو وہ ہم اتوار سے لکھیں گے، اتوار سے لے کے سنیچر تک۔ جیسے بک میں یہاں پہ انہوں نے سنیچر سے سٹارٹ کیا ہے تو سنیچر سے نہیں لکھیں گے، پہلے اتوار، پیر، منگل، بدھ، جمعرات، جمعہ، سنیچر ایسے لکھیں گے۔ ہفتے کے پہلے اور آخری دن کا، اب بچوں اس میں جو ہے ہفتے کے پہلے اور آخری دن کے نام ہے تو پہلا دن اتوار لکھیں گے اور آخری دن ہم سنیچر لکھیں گے۔ تو یہ آپ کا چیپٹر کمپلیٹ ہو گیا۔ اب ہم آپ سے ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ چیپٹر کے ساتھ۔ ٹل دین ٹیک کیئر، گڈ بائے اینڈ تھینک یو۔